नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्यारा रमज़ान। मैं हूं आपका मेज़बान सैयद फरहान अली वारिस। और अब अज़ान मग़रिब भी हो गई और साथ साथ अफ्तार का सिलसिला भी जारी है। यकीनन आप सबके घरों में भी अफ्तार का सिलसिला जारी होगा। जहां इबादत की बात आती है वहां पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत, यानी जो किरदार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का था उसको अपनाना, जो तरीक़ेकार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का था उसको अपनाना, ये सुन्नत कहलाता है। तो रोज़ा तो फ़र्ज़ है, लेकिन ये ऐसी इबादत है जो फ़र्ज़ भी है और सुन्नत भी है। यानी जिसको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अदा करें वो फ़र्ज़ है और सुन्नत है, और जो अल्लाह ने फ़र्ज़ करार दे दिया तो ये सुन्नत और फ़र्ज़, ये दोनों ही चीज़ें इसमें शामिल हैं। रोज़े हम सब तो रखते हैं, ज़ाहिर है जब रोज़ा फ़र्ज़ हो जाता है, लेकिन बड़ी खुशी होती है उस वक्त कि जब छोटे छोटे बच्चे रोज़ा रखते हैं। हमारे दरमियान मौजूद हैं। आपका नाम पूछते हैं इनसे। अस्सलाम वालेकुम। कैसी हो बेटा, क्या नाम है आपका? मेरा नाम आयशा। आयशा, अच्छा कैसी हैं आप? ठीक है आयशा जी। अच्छा ये बताइए कि आप कितने साल की हैं? मैं 9 साल की, माशाल्लाह। तो रोज़ा कैसा गुज़रा आपका? अच्छा गुज़रा। और माशाल्लाह आपने कुछ और चीज़ आपको चाहिए तो बताएं। रोज़ा आपने सही से भी खोला नहीं है या शर्मा रही है रोज़ा खोलने? पक्की बात है। अच्छा आयशा ये बताइए कि आप कौन से स्कूल में पढ़ती हैं? दी एजुकेटर्स। अच्छा माशाल्लाह, दी एजुकेटर्स के मेरे ख्याल से चौथे 5वें स्टूडेंट हैं जो हमारे पास आए माशाल्लाह। और स्कूल आपके पैनल पे है शायद? नो, आई डोंट नो, मुझे बिल्कुल नहीं पता, लेकिन अच्छा लगता है छोटे छोटे बच्चे माशाल्लाह रोज़ा रखते हैं। तो बेटा कोई दात पढ़ोगी आप? हाँ चलो कुछ सुनाइए। बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या मन सल्लैत बिकुल्लिल अंबिया, या मन फी क़ल्बिका रहमतुल लिन्नास, या मन अल्लफ़्ता क़ुलूबना बिल इस्लाम, या हबीबी या शफ़ीई या रसूलल्लाह, बि उम्मी व अबी फ़दैतुका सय्यदी, स्वलातु व सलाम अलैका या नबी हबीबी या मुहम्मद, अतैत बिस्सलाम वल हुदा मुहम्मद, हबीबी या मुहम्मद, या रहमतुल लिल आलमीन या मुहम्मद, या मन हल्लैत हयातना बिल ईमान, या मन बिजमालिका अल्लमतल इहसान, या मन नव्वरत क़ुलूबना बिल क़ुरआन, या हबीबी या शफ़ीई या रसूलल्लाह, बि उम्मी व अबी फ़दैतुका सय्यदी, स्वलातु व सलाम अलैका या नबी हबीबी या मुहम्मद, अतैत बिस्सलाम वल हुदा मुहम्मद, हबीबी या मुहम्मद। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। सईदा आयशा बहुत खूबसूरत कलाम पढ़ रही थी। और कलाम के साथ साथ मैं बताता चलूँ कि दस्तरखान पर हमारे साथ जो शेफ़ उरूज ने बनाई थी और नदीम भाई ने, नदीम जाफरी साहब ने जो मिलकर दाल गोश्त बनाया था वो भी तैयार हो चुका है। वो भी आप देख लें कि फ़ाइनल पोजीशन में है। नदीम भाई मैं माज़रत चाहता हूँ, उस वक्त आपकी बात पूरी मुकम्मल नहीं हो पाई थी, तो यहाँ आप वो कंटिन्यू कीजिए जो आप बात कर रहे थे। बस मैं इसको मुख्तसरन तो नहीं कह पाऊँगा, मगर कहूँगा ज़रूर कि वो जो मन कुन तो मौला हमने पढ़ी थी, हम लोग पढ़ते हैं, दोहराते हैं, पूरी कायनात में, ये पूरी दुनिया में लोग सुनते हैं, मगर इसका जो जुज़ है ना उस पर कभी गौर नहीं करते। गदीर कुम का वाक़या है ये। वापसी में हज से हुजूर ने कुम के मकाम पर रोका। और कहाँ से वापसी की बात है ये गालिबन? ये हज्जतुल विदा, यानी आखिरी हज, जब आखिरी हज के बाद। और उस मकाम पे हज़रत अली अलैहिस्सलाम खुम का मकाम था, खुम का मकाम बुलंद किया अपने हाथों से, और सबको जो जा चुके थे लोगों ने वापस बुलाया, जो आ रहे थे उनको सामने बना के और कहा, उनको रोक के कहा कि मैं जिसका मौला हूँ उसका अली मौला है। ये है फ़ारसी में मन कुन तो मौला, जो मौलाना रूम ने गालिबन उसको। तो अब ये बात कह देना कि जिसका मैं मौला हूँ उसका अली मौला है, ये बहुत बड़ी बात है। यानी कि अगर जो अली को मौला नहीं मान रहा उसका रसूल भी मौला नहीं है। तो इस रूह से हम सब बरादरान इस्लाम के अंदर मौजूद जो सब आज अली की शहादत, मौला अली की शहादत मना रहे हैं, हम सब भाई हुए अल्हम्दुलिल्लाह। और एक कौल मुझे याद आया जो आपके मैंने नज़र किया कि
ایسی عقل اور ایسا کانفیڈنس اور ایسی شخصیت دوسری نہیں ملے گی. ہم ایک دوسرے کے درمیان اکثر سوچتے ہیں نا کہ اب بھائی آپ فلاں تنظیم کے ہیں, آپ فلاں تنظیم کے, آپ پریزیڈنٹ کے آدمی, آپ پرائم منسٹر کے آدمی. علی کیا کہتے ہیں سنیے, میری عزت کے لیے یہی کافی ہے کہ وہ میرا رب ہے, اور میرے فخر کے لیے یہی کافی ہے کہ میں اس کا بندہ ہوں. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. بس وہ ویسا ہی رب ہے جیسا میں نے عبادت کے لیے چاہا تھا, کاش وہ مجھے ویسا کر دے جیسا وہ چاہتا ہے. کیا بات ہے. اس کال میں سمٹی ہوئی ہے کائنات کو چلانے والے نے جو نمائندہ بھیجا ہے انسان, اس کی پوری SOW اسکوپ آف ورک چھپا ہوا ہے اس کال میں, سامنے آ سکتا ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اور افطار کے دسترخوان پر چونکہ ہماری یہ جو پیاری سی ننھی پری ہیں, ان کو دیا جائے گا لائف بوائے ہینڈ واشنگ گیم کٹ. ایک تحفہ دیا جا رہا ہے بیٹا, یہ آپ کے ساتھ جائے گا, اور جائے گا معلم ٹیب. یہ ندیم بھائی آپ اپنے ہاتھوں سے دیجئے. بہت بہت آپ کو اللہ تعالیٰ خوش رکھے, آپ کے نصیب اور بہترین یہ کرے. کوئز یہ بھی آپ کے ساتھ جائے گا. کیا بات, بھر گئی تحفوں میں آج ماشاءاللہ. ماشاء اللہ, ماشاء اللہ, ماشاء اللہ. ناظرین, اب جو کہ آج 21 رمضان شہادت امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام ہے, تو بس جاتے جاتے یہ کہوں گا, کیونکہ ہم دسترخوان پر بیٹھے ہیں, دسترخوان پر بیٹھ کر دعا کی جائے تو یہ دعا کی قبولیت کا وقت ہوتا ہے, اور مغرب کا وقت, اور پھر آج 21 رمضان بھی, اور ساتھ ساتھ رمضان کا مہینہ بھی, افطار کا وقت, روزہ دار بیٹھے. امام حسن علیہ السلام کا جب دسترخوان مدینے میں سجتا تھا تو امام حسن علیہ السلام نے دیکھا ایک شخص آیا اور وہ آ کر بیٹھا, اس نے کھانا کھانا شروع کیا. تو وہ کھاتا تھا اور ساتھ ساتھ جمع کرتا رہتا تھا, جیسے پارسل جس کو کہتے ہیں نا, وہ ساتھ ساتھ رکھ رہا تھا. تو امام حسن علیہ السلام نے شفقت سے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا اور کہا کہ تجھے گھر لے کر جانا ہے تو میں تجھے اور دے دوں گا, تو آرام سے بیٹھ کر کھا, تجھے جتنا کھانا ہے, پہلے تو خود تفصیل سے آرام سے سکون سے کھا لے. تو وہ کہتا ہے کہ منی مجھے اپنے گھر والوں کے لیے تو نہیں چاہیے, ایک شخص کے لیے چاہیے. وہ کہا وہ کون سا شخص ہے؟ کہا کہ مدینے کی گلی میں نا میں جب اکثر گزرتا تھا, جب میں یہاں آ رہا تھا تو اس نے پوچھا تم مسافر ہو, کھانا کھانا چاہتے ہو؟ اس نے کہا. تو وہ خود نمک کے ساتھ جو کی روٹی کھا رہا تھا, سوکھی ہوئی روٹی نمک کے ساتھ اور پانی میں ڈبو کے کھا رہا تھا. اس نے مجھے یہاں کا پتہ بتایا. جب میں یہاں آیا تو عالیشان دسترخوان تھا, تو میں چاہتا ہوں کہ میں کچھ کھانا اس کے لیے لے جاؤں. تو امام حسن علیہ السلام فرماتے ہیں کہ وہ کوئی اور نہیں, وہ میرے بابا علی بن ابی طالب علیہ السلام ہیں, جن کے فیض سے یہ دسترخوان چل رہا ہے, اور یہ فیض ہمیں اپنے نانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملا ہے. تو آج کے دن بس میں یہ کہوں گا کہ اللہ کا جتنا شکر ادا کی جائے کم ہے, اور یہ بھی دعا کریں کہ آج کے دن خاص طور پر جو پاکستان میں, دنیا بھر میں جہاں بھی معاشی حالات ہیں, خراب ہیں, اس طرح سے مولا علی علیہ السلام کے اس عمل پر آپ عمل پیرا ہو جائیں کہ جس طرح مولا رات کے اندھیروں میں جا کر چہرے پر نقاب ڈال کر کسی کے گھر پر راشن دے کر آ رہے ہیں, کسی کی مدد کر رہے ہیں, یتیم بچوں کی کفالت کر رہے ہیں, اور پوچھنے پر بھی نہیں بتاتے تھے کہ میں کون ہوں. اور جب مولا علی علیہ السلام کی شہادت ہو گئی, بعد میں پھر پتہ چلا کہ ہماری کفالت کرنے والا, ہماری داد رسی کرنے والا علی بن ابی طالب علیہ السلام تھا. ناظرین, انشاءاللہ کل ہم آپ سے دوبارہ ملاقات کریں گے, 3 بجے حاضر ہوں گے. اور مولانا صاحب نے اپنے شربت آج بنا لیا ماشاءاللہ, تو آج یہ تو سبیل ہے. یعنی آج یقیناً یہ یہاں جو مومنین بیٹھے ہوئے ہیں تو ان کے لیے ظاہر ہے ہم نے ایکسپریس کی جانب سے تو دسترخوان سجتا ہی ہے, لیکن ہم نے اپنا حصہ اس میں ڈال دیا تاکہ ہم سب مل کے. اچھا, جاتے جاتے مجھے ایک حدیث حضرت علی سے منقول ہے, بڑی اہم ہے, اس رات اور اس دن سے بڑی مماثلت رکھتی ہے. حضرت علی فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم جس شخص کو معافی کا قابل نہ سمجھو اور پھر بھی اسے معاف کر دو, تو یاد رکھنا اللہ اس شخص کو کل اس دن معاف کرے گا جب وہ معافی کا حقدار نہ ہوگا. اور تو کوشش ہماری یہ ہو کہ جس سے بھی رنجش ہو, جس سے بھی دل کھارا ہو. اور پھر آج حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کی شہادت کے ساتھ لیلۃ القدر بھی لگ گئی ہے, تو دونوں چیزیں ساتھ جڑی ہیں. تو لیلۃ القدر بھی اس کو نہیں ملتی جس کے دل میں رنجش ہوتی ہے, حسد ہوتا ہے, بغض ہوتا ہے, اور حضرت علی بھی اس کو نہیں ملیں گے, کیونکہ منافق حضرت علی سے محبت نہیں کر سکتا, یہ بڑی وہ چاہ کے بھی نہیں کر سکتا, اور مومن چاہے بغیر بھی حضرت علی کی محبت کے بغیر نہیں رہ سکتا. کیا اچھی بات ہے. اور مولا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ
माफ़ करने का हक उसी को है जो बदला लेने की ताकत रखता है। क्या बात, अगर आप ताकत ही नहीं रखते और कहें जी हम अच्छी बात किया। तो माफ़ कर दिया, माफ़ करने का कमाल तो तब है कि जब तुम बदला ले सकते हो और तुम बहुत माफ़ प्यारी बात किया। तभी तो अली की इबादतों में और हमारी इबादतों में फ़र्क है। और कि वो अथॉरिटी के बावजूद फरमाते हैं कि अली अगर तुझसे बुग़्ज़ रखने वाले ना होते तो अल्लाह दोज़ख का वजूद ही ना बनाता। क्या बात है। और अल्लाह अभी हमने नदीम भाई डिस्कस किया कि जन्नत 3 लोगों के इंतजार में है, शौक है, इश्तियाक, उसमें हजरत अली सर फहरिस्त है। अल्हम्दुलिल्लाह जन्नत जिसके लिए तलबगार हो, हम जन्नत जिनके के बच्चे तालिब जन्नत के है, सरदार जन्नत जिनके खुद तालिब है, अल्हम्दुलिल्लाह। और वो अबू तालिब के बेटे हैं। और वो जन्नत के तालिब नहीं है, क्या वो बात है, अल्लाह की रजा के क्या तालिब। बात है। नाज़रीन, चूँकि ये अभी हमारी गुफ्तगू का सिलसिला तो रहेगा क्योंकि ट्रांसमिशन का वक्त तो ख़त्म हो गया, मौजू कुछ ऐसा छिड़ गया है कि मौला अली अलैहिस्सलाम पर जितनी बात की जाए कम है। तो लेकिन अब क्योंकि हम ट्रांसमिशन से आपसे इजाज़त चाहेंगे, कल 3 बजे दोबारा आपके दरमियान हाजिर होंगे। हमारा अपना पर्सनली गुफ्तगू का सिलसिला दस्तरखान पर अभी जारी और सारी रहेगा। आप अपना ख्याल रखिए, देखते रहिए प्यारा रमज़ान। कल तक के लिए इजाज़त दीजिए, हम सब की तरफ से अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद। खुदा।